लेह और करगिल के जो हमारे मेंबर्स हैं, जो हमारे जितने भी सीनियर लीडर्स हैं, वो लेह करगिल के जो अवाम हैं, वो आज एक ही मंच पे और एक ही प्लेटफॉर्म पे खड़े हैं, जो मैं समझता हूँ लद्दाख के तारीख में पहली बार है और ये पूरे लद्दाख वासियों के लिए मुबारकबादी का मुस्तकम था। और मैं यकीनन कहता हूँ अगर हम लोग इस तरह से मुत्तहिद रहें, अगर हम यूनाइट रहें, जहां पे लेह और करगिल ना हो, जहां पे बौद्ध और मुसलमान ना हो, तो मैं समझता हूं कोई भी सरकार हो, कोई भी मांग हो, वो पूरा नहीं होने बगैर कोई चारा नहीं है, करना ही होगा। ये हमारे यूनाइटी पे है, यूनाइटेड। आज तक हम लोग देखते हैं, हमने भी सियासत में तकरीबन 20-25 साल गुजारे हैं। हर किसी के पास, चाहे वो कोई सियासी जमात हो, चाहे कोई भी हुक्मरान हो, सबसे बड़ा हथियार लेके और करगिल के बीच में क्या होता था, जो मुझे नहीं कहना चाहिए फिर भी मैं कहूंगा, हमारे बहुत सियासतदान भी इस्तेमाल करते थे अपने मतलब के लिए, चाहे वो सरकार हो, कोई भी हुकूमत हो, लेह और करगिल को लड़ाओ, बौद्ध और मुसलमान को लड़ाओ। ये हम सब रियलाइज करते आए हुए हैं। यही एक मुद्दा है कि इसी की एक वजह है कि जो 4 पॉइंट प्रोग्राम एजेंडा है, उसमें एक हमारा क्या है, सेपरेट पार्लियामेंट्री सीट। यही एक चीज है जो आपस में लड़वाने का, लेह और करगिल को, बौद्ध और मुसलमानों को लड़वाने का सबसे हथियार जो बड़ा था, वो यही था लोगों के पास। और ये लोगों ने रियलाइज किया, ये करगिलों ने भी रियलाइज किया, ये लेह वालों ने भी रियलाइज किया कि हमें हमेशा आपस में इसी चीज पे लड़वाते हैं, तो क्यों ना हम इसको अलग करें, ताकि ये जो इख्तिलाफात पैदा होता है ये हमेशा हमेशा के लिए खत्म हो जाए। तो ये सबसे बड़ी बात। पहले, आज से पहले लेह और करगिल में एक बहुत बड़ी बात यह होती थी, मैं अपने जो तकरीर है उसको आगे बढ़ाता हुआ यहाँ पे मैं कुछ अहम चीजें, डिमांड्स के बारे में, जो हमारा 4 नुकाती प्रोग्राम है आपका, जिसमें स्टेट रूल है, जिसमें 6 शेड्यूल है, जिसमें पब्लिक सर्विस कमीशन है, और जिसमें हमारा सेपरेट पार्लियामेंट्री सीट फॉर लेह एंड करगिल है, वो हम सब जानते हैं। पूरे करगिल और लद्दाख, पूरे हिंदुस्तान, पूरी दुनिया ये जानती है कि आज जो हमारा जो डिमांड है, ये 4 पॉइंट जो है, ये हमारा मेन डिमांड है। लेकिन उसके बावजूद आज सबसे अहम बात यह है कि हमें पूरे लद्दाखियों को, मैं बार बार कहता हूँ, पहले भी कहा हूँ, आज भी कहता हूँ कि पूरे लद्दाखियों को यूनाइटेड और यकजा रहने की आज हमें जरूरत है। बहुत से एजेंसीज हैं, बहुत से बाकी होंगे लोग जो इसको तोड़ना चाहते हैं। उनका मेन मकसद है कि किस तरह से लेह और करगिल को तकसीम करें, बौद्ध और मुसलमान में दरार पैदा करें। मैं उनको जो आज इसमें हमारे इस ग्रुप से बाहर हैं, उनको भी अपील करता हूँ, उनका नाम लेकर मैं अपील करता हूँ कि जैसे बीजेपी है, हमारा रूलिंग पार्टी है, क्या आपको अपने बच्चों का मुस्तकबिल प्यारा नहीं है? आप जानते हुए भी अनजान क्यों बने बैठे? हैरानकुन ये है। अगर कोई खड़ा हो के वो बताए कि ये जो 4 पॉइंट प्रोग्राम है, हम इसके साथ, ये हमारे लद्दाख के खिलाफ है, कोई कहेगा? मैं कहता हूँ कोई नहीं कहेगा, क्योंकि आज आप देखिए, चाहे वो एपेक्स हो, केडीए हो, या सोना मांगचुक साहब, जितना इतना फास्टिंग रखा उन्होंने, इतना ले से दिल्ली तक पद यात्रा किया। कल को अगर लद्दाख को स्टेटहुड मिलता है, लद्दाख को 6 शेड्यूल मिलता है, पब्लिक सर्विस कमीशन मिलता है, तो क्या सिर्फ ये वाहिद उनके लिए होगा, या सिर्फ एपेक्स के लोगों के लिए होगा, क्या ये सिर्फ केडीए के लोगों के लिए होगा? हरगिज नहीं होगा। हम लोग जो जंग लड़ रहे हैं वो आने वाले 50 साल के लिए लड़ रहे हैं।
اپنے مستقبل کے لیے، اپنے آنے والے جنریشنز کے لیے لڑ رہے ہیں. کہیں ایسا نہ ہو کہ آج ہم سے تھوڑی سی چوک ہو جائے اور آنے والے 50-60 سال کے بعد جو ہمارا جنریشن ہوگا وہ آپ پہ لعنت بھیجے. ایسے بھی بہت قومیں آیا ہے دنیا میں، ہم نے دیکھا ہے. لہذا اس بات کا بھی ہمیں احساس ہے کہ جو مانگے ہیں وہ ایک دم ہونے والا نہیں. ہسٹری گواہ ہے، تاریخ گواہ ہے کہ آپ کے جو ڈیمانڈز ہوتے ہیں، مطالبات کو مننے میں، ان کو آپ تک پہنچانے میں صدیاں لگتے ہیں. تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ 5 سال گزر گیا، 10 سال گزر گیا، انہوں نے نہیں دیا تو ہم کہیں گے بھائی یہ تو دینے والا نہیں ہے. بالکل یہ غلط ہے. کیوں؟ کیونکہ ہر چیز کا ایک اپنا وقت ہوتا ہے اور یہ گھومتا ہے. یہ چیز بھی رہتا نہیں ہے. ہم نے اپنے اتنے مختصر زندگی میں دیکھا کتنا چینج آیا ہوتا ہے. یہ ایک نیچرل فینامنا ہے کہ چینج ہونا ہے، یہ بھی یہی رہے گا. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جو ہمارے مطالبات ہیں ہم ان سے پیچھے ہٹیں، ہرگز نہیں. اس لیے ہم کو مضبوطی سے اپنے لیڈرشپ کا ساتھ دینا اور تھکنا نہیں. سب سے بڑی چیز ہے تھکنا نہیں ہے. آج نہیں تو کل نہیں تو پرسوں انشاءاللہ وہ دور جو ہے ضرور آئے گا. میں یہاں پہ ایک چیز یہاں دہرانا چاہوں گا. ہمارے لیہ کی لیڈرشپ یہاں ہے، ہمارے کونسلرز ہیں لیہ کے، کہ کرگل والوں پہ ایک تہمت یہ لگایا جاتا ہے کہ ہم نے ایس ٹی میں آپ لوگوں نے ساتھ نہیں دیا، کونسل میں آپ لوگوں نے ساتھ نہیں دیا. اس وقت کیا مجبوریاں رہا ہوگا ہم نہیں کہہ سکتے. آج کی جو لیڈرشپ ہے اس وقت نہیں تھا. لیکن آج جو یوٹی ہے، میں دعوے کے ساتھ کہتا ہوں کہ کرگل والوں کا یوٹی کبھی ڈیمانڈ نہیں تھا. کیونکہ میں بھی تھا سسٹم میں. ہم جب بھی ڈیمانڈ رکھتے تھے ہم بولتے تھے بھائی ہم کو ریجنل سٹیٹس دے دو آپ، جموں کشمیر لداخ. لیکن جب یوٹی ہمارے اوپر تھوپا کیا، اس کے بعد ہمارے لیہ کے بھائیوں کو بھی احساس ہو گیا کہ یہ تو وہ یوٹی نہیں ہے جو ہم نے مانگا تھا، یہ تو ہمارے اوپر تھوپا گیا. پھر لیہ کے آپ کے سلطان صاحب کے سربراہی میں بھی تھا اس میں. ابھی جیسے ڈاکٹر قیوم صاحب نے کہا، فرسٹ میٹنگ آپ کا ڈریگن ہوٹل میں ہوا. ہمارے یہاں سے سارے لیڈر صاحبان چلے گئے، لے سے بھی تھے. اس میں پورا ڈیلیبریشن ہو گیا صرف اسی پہ کہ ہم لوگوں کے یونائٹ رہنے کے بغیر اب وقت آ گیا ہے کہ جب تک ہم لوگ ایز اے لداخی، جب تک ہم لوگ متحد نہیں ہوں گے ہمیں کچلا جائے گا. اس لیے اب ہم کو سوچنا پڑے گا. پھر تقریباً 2 گھنٹہ لیہ کے لیڈر ایک سائڈ میں، کرگل کے لیڈر ایک سائڈ میں، 2 گھنٹے ڈیلیبریشن کے بعد یہ کنسنسس ہوا کہ یہ 4 پوائنٹ جو نکات ہے اس پر جو ہے ہم لوگ متحد ہیں اور آج تک اسی پہ متحد ہیں اور آئندہ بھی اسی پر ہمیں متحد رہنا پڑے. یہ بہت ضروری ہے. اور میں نے اس دن بھی کہا تھا کہ گورنمنٹ آف انڈیا سے لداخی لوگ کوئی غیر آئینی چیز نہیں مانگ رہے. یہ ہندوستان کے آئین میں ہے، سب کچھ ہے. اسٹیٹ ہوڈ، جہاں جہاں لوگوں سے آواز آیا آپ نے اسٹیٹ ہوڈ دیا. کتنے اسٹیٹ ہیں؟ اس کا مطلب اسٹیٹ جو ہے، اسٹیٹ دینا وہ حکومت جہاں جہاں مانگتا ہے وہاں دیتے آئے ہیں. وہ غیر جائز چیز ہم نہیں مانگ رہے ہیں. شیڈول آپ کا 6 شیڈول ہندوستان کے آئین میں ہے اور خود دے کے رکھا ہے. آپ لوگ دیکھیے نارتھ ایسٹ میں کتنے ڈسٹرکٹ میں 6 شیڈول ہے، کوئی نئی چیز نہیں ہے. اور لداخ جو ہے آپ کا، وہ میں سمجھتا ہوں جہاں ان کا یہ آپ کا 6 شیڈول ہے ان سے زیادہ جو ہے لداخ کرائٹیریا فلفل کرتا ہے. 97% آف دی پاپولیشن جو ہمارا شیڈول ٹرائب ہے. تو ہم دعوے کے ساتھ کہتے ہیں کہ ہم پورا کرائٹیریا فلفل کرتا ہے. اور وہ بھی نہ دینے کا کیا وجہ ہے کہ ہم آپ کو 6 شیڈول دیں گے، اس کے باوجود وہ پیچھے ہٹ گئے. تو اس لیے ہمارا سرکار سے اپیل بھی ہے. اور آج کا میں سمجھتا ہوں اس انشن کا مین مدعا جو ہے، میں نے پرسوں بھی کہا تھا، وہ یہ ہے کہ جو بات چیت کا سلسلہ، خود دعویٰ کرتے ہیں کہ ہر چیز کا، ہر مسئلے کا حل جو ہے وہ بات چیت ہے. تو جب آپ کے ٹیبل پر بات چیت ہی نہیں ہو گیا، بات چیت ہی روکتے ہیں، تو نیچرلی پبلک اور گورنمنٹ کے بیچ میں کنفرنٹریشن ہوتا ہی ہوتا. اس لیے بات چیت، ہماری مانگ اس پلیٹ فارم سے یونائٹڈ ڈیمانڈ یہ ہے کہ جو بات چیت کا سلسلہ رکا ہے وہ سلسلہ جو ہے وہ جاری ہونا چاہیے. دوسری بات، یہ ایپیکس اور کے ڈی اے کے پروگیٹیو ہے، یعنی یہ ان کی مرضی ہے کہ وہ اپنے ٹیم میں کس کو لاتا ہے، کس کو نکالتا ہے. یہ جو ہے یہ ڈکٹیشن جو ہے سرکار کی طرف سے نہیں ہونی چاہیے. کیونکہ لداخی پبلک کی عوام یہ سوچتا ہے کہ بھائی ہم کن کن کو اپنا نمائندہ بنا کے دیں جو سرکار کے ساتھ بات کرے.
अगर सरकार वहां से डिक्टेट करना शुरू करेगा तो फिर तो डिक्टेटरशिप हो गया, जो आज हम जो है हमारे ऊपर पड़ा हुआ है। तो इसलिए हमारी डिमांड ये भी है कि केडीए में कौन इंक्लूड होता है, कौन एक्सक्लूड होता है, एपेक्स में कौन इंक्लूड होता है, कौन एक्सक्लूड होता है, वो टोटली यहाँ के अवाम के ऊपर है, दाखिल के अवाम के ऊपर होना चाहिए। तो ये चीजें जो है हम गवर्नमेंट से गुजारिश करते हैं कि आप इन पर संजीदगी से गौर करें। दूसरी बात, हम केडीए और एपेक्स के मशहूर हैं कि काफी बातचीत के बाद जो हमारा रिक्रूटमेंट का सिलसिला, जो कि एक कोर इशू था, मेन इशू था, और उसको उनका इंपॉर्टेंस देते हुए उन्होंने भी हमारे जो केडीए और एपेक्स थे, उन्होंने अपने जो मेन कोर डिमांड थे हमारे स्टेटहुड और 6 शेड्यूल, उसको पीछे रखकर इसको आगे लाया। और काफी डिस्कशन के बाद दो मसाइल का मसला काफी हद तक हल हुआ और रिक्रूटमेंट का जो सिलसिला है वो जारी शुरू हुआ। लेकिन साथ ही यहाँ ये कहना चाहूंगा कि इस रिक्रूटमेंट में अब डिले टैक्टिक्स फर्दर नहीं होना चाहिए। इसको जल्दी से जल्दी जो भी रिक्रूटमेंट है, चाहे वो आपका DSSRB का हो, LSSRB का हो, और हमारा जो गेजेटेड पोस्ट है, आप ताजुब होगा, मैंने उस दिन भी कहा था कि लोग बाहर हंसते हैं जब हम बोलते हैं कि पिछले 5 साल में लद्दाख में एक भी गेजेटेड रिक्रूटमेंट नहीं हुआ, ये कहीं हुआ ही नहीं होगा। ये मुझे लगता है ये हिस्ट्री है। तो आप खुद समझे कि जिन बच्चे जिन माँ बाप ने अपने पेड़ पे पत्थर रख के अपने बच्चों को इन कम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए तैयारी रख किया होगा, उनका क्या हालत होगा। तो ये एहसास जो है सरकार को भी होना चाहिए। और हम यहाँ से अपील करते हैं कि जो गेजेटेड पोस्ट है उनका रिक्रूटमेंट जो प्रोसेस है वो भी बहुत जल्द शुरू होना चाहिए। तो मैं आखिर में एक बार फिर एपेक्स और केडीए का बहुत ही मशहूर हूँ। ये जो प्लेटफॉर्म है ये कंटिन्यू रहना चाहिए। इसके बाद जब भी आपका लेह में प्रोग्राम होगा, हमारे यहाँ से ज्यादा लोग वहां जाके पार्टिसिपेट करें। और ये एहसास होना चाहिए, और मुझे लगता है अब सरकार को ये एहसास हो गया होगा कि भाई अब न यहाँ कोई लेह वाला है, न कोई करगिल वाला है, न कोई बौद्ध है, न कोई मुस्लिम है, बल्कि हम सब लद्दाखी। तो इनके साथ मैं एक दफा फिर आप सबका बहुत ही मशहूर हूँ कि आप कितने दूर दूर से आए हैं। सबसे और हमारे जो लेह से मेहमान आए हैं उनका भी बहुत ही मशहूर हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया।